जरा ध्यान दे नाल किन्ने बंदे ऐसे ने आंदे पुत्रो अंगूठे लवा लो किते कुड़ियां हिस्से ना लै जान। एडियां जो तेनू बेटियां पैड़ियां लगदियां सी जमदियां नू किसे टोच ना देंदा ना कुछ देना पैंदा ना लेना पैंदा। पर एक मेरी गल याद कर लो पुत कपुत हो जांदे ने धियां मापियां दियां बीमारियां साम लैंदियां ने धियां मापियां दे जनाजे साम लैंदियां ने। पुत्र 2 मिनट रोंदे ते चुप कर जांदे इत्थों टेलीफोन करिए तीए खैर तेरे बाबा अल्लाह नू प्यारा हो गया है। रात ही मुल्तानों तुर पैंदियां ने सारे रात गड्डी चुप आवे तिया रोंदियां आउंदियां ने एडे दर्द ना रोंदियां ने गलियां दे काखरवा देंदियां ने वे बाबल साडा चिड़ियां दा चंबा असी उड पुड जाना वे बाबल तेरे नाल ते साडियां बहारां वसदियां सी तेरे नाल ते साडे पेके वसदे सी तेरे हुंदियां कोई ना पुछे तेरे मोया सानू कौन पुछे। पर एक मेरी गल याद कर ली पुत कपुत हो जाते ने धियां मापियां दियां बीमारियां साम लैंदियां ने धियां मापियां दे जनाजे साम लैंदियां। ए गुजरां वाले च बाबा फौत होया इहदे जनाजे ना बड़े बड़े लोग शामिल इहदे पुत्र भी शामिल इहदे भरा भी शामिल। बाबा खड़ा हो गया आंदा लोग मैं 12 लाख रुपया लैना इहदे पुत्र भी शामिल इहदे भरा भी शामिल। बाबा खड़ा हो गया आंदा लोग मैं 12 लाख लैना ते जनाजा पढ़न देना। इहदी बेटी नू पता लगा दौड़ी दौड़ी आई आंदी वे मेरे बाबल दे बेली आओ अना जी कर्जा मैं उतार दांगी। बाबा उच्ची खड़ाए आंदा नहीं मैनू अभी चाहिए बेटा नीचे बैठ जा बैल कहंदा मैनू अभी चाहिए। इन्हें कन्ना दियां डंडियां उतार दित्तियां हत्थां दे कड़े उतार दिते इन्हें वीरा मुंदरियां उतार दित्तियां ब्रैसलेट उतारते आंदी ले वे मेरे बाबल दे बेली आओ अभी ते मैं इतने जोगी कर्जा मैं उतार दांगी। बाबा उच्ची उच्ची रोन लग पिया आंदा लोग मैं 12 लाख लेना नहीं मैं 12 लाख देना है। इहदी मान सी मेरे कोल पुत्र बैठ जा मोबाइल लेके जेब च क्यों एडा औखा हो रहा मैं। इहदी मान सी मेरे कोल मैनू आंदा मैं मरां ते मेरे वारसां नू दे देवी जे मैं कहंदा मैं 12 लाख देना है। इहदे पुत्रां आखना सी मैं वारस है भरावां आखना सी मैं वारस है पर मैं वेखना सी मोयां दा कौन वारस बनदा है। आंदा अज पता लगा है धियां घर मापियां दे रहमतां ने हुंदियां मापियां नू दुख आवे बुक बुक ने रोंदियां। मापियां दा दुख सुन रात तुर पैंदियां तवे उत्ते रोटी होवे रोटी भुल जांदियां। पुत वंडाउण जमीना तियां कर्ज वंडाउंदियां ने पुत लख वारी मूँह मोड़न तियां दौड़ियां आउंदियां ने। पुत वंडाउण जमीना तियां कर्ज वंडाउंदियां ने पुत लख वारी। मेरा एक बेटा ते 4 बेटियां मेरा बेटा मैनू कहंदा पापा आप मुझे झिड़क लेते मेरी बहनों को नहीं झिड़कते। मैंने गले लगाया प्यार किया मैं कहा बेटा बताऊं तेरी बहनों को क्यों नहीं झिड़कता। कहता पापा बोले मैं कहा बेटा मेहमानों को कौन झिड़कता है ये मेरी मेहमान बेटियां हैं। हाथ जोड़ांगा उस्मान पारक चुंगी अमर सिद्धू और बैंक स्टाफ नश्तर तो आने वाले हो कदी अपनी बेटी नू थप्पड़ ना मारिया जे जिन्हों नबी दिल दा टुकड़ा कवे उन्हों थप्पड़ नहीं मारी दे। तियां रानियां कल मैं समड़ियाल डस के तकरीर पिया करा ते घरों फोन गया ताड़ी बेटी ठीक नहीं ना ब्याला बीमार अस्पताल लै गए नहीं कसमें तकरीर भुल गई रोटी भुल गई ते दौड़ लाती घर नू। तियां रानियां किन्ना जमिया ते किन्ना लै जानियां। तियां रानियां इन्हां मापियां नू पुछ जदों बाप डोले पाउंदा वे कार दा गेट खोल के प्यार दे के धी दी गड्डी तुरदी वेखदा है पुत्र तुसीं बहना चुप करना है कि नहीं चुप करना और बहना है कि नहीं बहना। 4-5 उदों दे लगे जे तुसी नीयत करके उदों दे बैठे जे इस काम वास्ते तुहानूं मैं अज कुछ कहन नहीं दिया इस करके तुसी लगे जे गुफ्तगू सुन चले निकचू इधर आ इत्थे आ इधर आ जल्दी कर इत्थे आ इत्थे आ जा इत्थे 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 आ जा ना इत्थे आ जा इत्थे मेरे कोल
تو وہ نہیں شرارتی ہے شرارتی اللہ تیری عمر چ برکت پائے تے تینوں سوریاں دے کرو ساری عمر اللہ چھوٹا گوشت کھوائے کدی وڈا ہوئے گا تے سنے گا ناصر مدنی دعا دیتی سی تے جے گوبھی لبی تے بعد دعا دے میں گا مولی دعا الٹ پہ گئی ہے یہاں بھئی اور پائی سوریا کرو تے گوشتوں نو لبدا جڑا چھاپر بھر کے لے جائے تے ویلے ہاتھ جنے جانو نے چڑکاں ہی کھانیاں سچی گل کر رہے ہیں ماڑے جوائی نو کون کھواندا توجہ کرو پترو موبائل چھڑو ادھر دھیان کر تینوں او خون دی بوتل لگنی جنرل ہسپتال چوں نہیں لبنی پر میو جانا پینا نانج کریا کرو پترو توجہ رکھیا کرو میرے وال اللہ اکبر اللہ میریاں پہنا بھی سن میرے ویر بھی سن ذرا دھیان نال بیٹیاں دے معاملے بڑے اوکھے نہیں سنیا جے دھیان دے نال میرے نبی تے کسے گندی اجری سٹی ناؤز باللہ من ذالک صحابہ آندے نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی آندے نے سونیا نبی پاک تے گندی اجری سٹی ایک صحابی دوڑیا آیا آندا سونیا نبی آ پریشان نہیں ہونا بیٹی فاطمہ نو لین گئے نہیں مکے دے گریش دے اندر فاطمہ تو دوڑا دوڑی آئی آندھی میں بابا مکے دے کافر نہیں جان دے میرے بابے محمد دیاں کڑیاں اچیاں شانہ نے آپ فرماندے نے شالہ جیویں جوانیاں مانے میری لاڑ فاطمہ اپنے ابے کو اور لیا یہ بھائی ہے ماش کی نام ہے دا ابو بکر ہے ابو بکر مشتاق دہیں لے کے گیا سی میرے لیے لے آندہ ہی کلہ نہ رگڑ جائیں تھے اللہ میرے یار تیری عمر چ برکت پائے ابو بکر صحت علی اللہ تینوں زندگی دے بندہ بڑا چنگا ہے زار کٹھا پھڑا گیا ہے مولوی نو کٹھے کرنے نہیں پے نہیں دے ادھے بال پھٹی لا جندے اللہ دی عمر چ برکت پائے صحت علی زندگی دے کتنے دوست باپ بیٹھے جے سنیا جے دھیان دے نال میں لفظ سمجھانا چاہنا پلے بن لو ذرا دھیان نال آندے نے فاطمہ شالا جیویں جوانیاں مانے میری لاڑ فاطمہ اپنے بابے نو پت بن کے وکھان والی میری دلیر فاطمہ میرے نبی نے کہ آج ثابت کر دیتا ہی تیاں پت بن کے وکھا دیندیاں نہیں یقین ہوئے آ ہسپتال چ نرساں ویکھ لا اور ڈیوو گڈی چ بچیاں ویکھ لا ماپیاں دے بازو بن کے کھڑیاں نے ہوٹلاں تے کم کر رہیاں نے تکے کھا کے داج بنا رہیاں نے تے ماپیاں دا نام اونچا کری جا رہیاں نے تیاں تے مجبور ماپیاں دے بازو بن جاندی بیٹیاں مجبور ماں بھائیاں دے بازو بن جاندیاں ہیں میرے کملی والے محبوب دی بیٹی نے جڑے والے سہارا دیتا حضور نو دلاسا دیتا گل نہ لایا ہے تیاں ماپیاں نو دلاسا دیندیاں گل نہ لاؤندیاں نے حوصلہ وداؤندیاں نے میں ظلمن کملا نبی شان والا جملہ کہاں گا ایک میں نہیں ان پر قربان زمانہ ہے پڑھو قربان ہے وہ زہرا کا بابا ہے حسنین کا نانا ہے حسنین کا نانا ہے وہ زہرا کا بابا ہے حسنین کا نانا ہے وہ رب دو عالم کا تیے میں تیاں کو پہے نہیں کرنی یہ میری طرف انہوں نے پہے دے آ میری طرفوں آ دوانو تینوں ادھر آئی تھے جلدی کر آ پھاٹ یہ تسی کار نہیں دینے خرچنے تیاں نو پہے دے ہی دینے آ تو لے لے چل انہیں تیرے کو کھوئے ہی نا تو ایتھو لے چلو کار جاؤ اللہ سونے اے عمر دیاں پانجیاں نے انہاں دی عمر چ برکت پا دے تے انہاں دے نصیب چنگے کر دے واہ دنیا دے سونے ربا ایک ہی کھیڈ رچائیو کتھے میریاں جائیاں جمیاں کتھے واگ پھڑائیو جگ جگ جیون سونے ربا میرے ویر پیارے
ਮਾਸੀਆਂ ਪੁੱਪੀਆਂ ਤਾਈਆਂ ਛੱਡ ਕੇ ਢੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਗਈਆਂ ਵੇ। ਹਾਏ ਪਾਗਲ ਮੇਰੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਤੇਰੇ ਵੱਲ ਰਹਿ ਗਈਆਂ। ਮੈਂ 4 ਧੀਆਂ ਪਾਲੀਆਂ ਤੇ ਧੀਆਂ ਵਾਲਾ ਪੁੱਤ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਧੀਆਂ ਹੀ ਸਮਝੇਗਾ ਨਾ। ਲਾਂਤੀ ਖਨਜ਼ੀਰ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਕੋਲ ਆਪਣੇ ਘਰ ਕੰਮ ਕਰਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੈੜੇ ਕੱਪੜੇ ਪਵਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਵਧੀ ਘਟੀ ਰੋਟੀ ਖਵਾਉਂਦੇ। ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਖਨਜ਼ੀਰ ਜ਼ਾਲਮ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ। ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ तो ना अपना फ्यूचर बर्बाद कर। जो बेटियां तेरे घरों में काम करती हैं उन्होंने तो नौकर रहना सारी उम्र, और तेरी बेटियां पढ़ के अफसर बन जाएंगी। आज जोड़ देता हूँ, जो बेटियां आपके घरों में काम करती हैं ना, इनको अच्छे कपड़े पहनाया करो, अच्छा खाना खिलाया करो। और जेब से एक जगह पे मैं गया ना, इधर फैसलाबाद के इलाके में, तो मैं वो बच्ची आके खाना रखा, मैं पैसे देने लगा तो कहते नहीं नहीं इसको पैसे नहीं देने। तो मैंने बोला क्यों नहीं देने? कहता इसकी आदत ख़राब हो जाएगी। तो मैं खाना छोड़ के उठ के चल पड़ा। तो मुझे पकड़ के कहने लगा जी क्यों चले? मैं कहा मैं भी घर में इतने खाने नहीं खाता, आपने इतने रखे, मेरी आदत ख़राब हो जाएगी। मैं चला हूँ, मैं क्यों इतने खाने खाऊँ? मैं तो घर में एक खाना खाता हूँ, एक डिश पकती है खाता हूँ, सब्ज़ी भी खा लेता हूँ, सब कुछ खाता हूँ, मैं चला हूँ। कहता जी मुझे माफ़ कर दो, मुझे समझ आ गई। मैं कहा कसम खा मेरे साथ, ये तेरी बेटी पढ़ने जाती है, MA कर लेगी, ये सारी उम्र किचन में बर्तन धोती रहेगी। वो अपना मुस्तकबिल तेरी बच्ची पे लगा रही है और तू इसको खाना भी अच्छा नहीं खिला सकती। आज कितने ये मेरे बेटे खड़े अपने घरों के रवैये चेंज करें। मेरे भाइयों, आखिरत की तरफ रुख मोड़ो। कुल्लो नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत सुम्मा इलैना तुरजाऊन। ये दुनिया मुसाफिर खाना है, आखिरत की तरफ रुख मोड़ो। ऐ दुनिया के ज़िम्मेदारों, ऐ ताजरों, ऐ लाहौरी भाइयों, अपना रुख कब्र की तरफ मोड़ो। ये मत समझो अभी हम बूढ़े नहीं हुए, मौत तो जवानों को भी आ रही है। और ये मत समझो हमें जवानी में मौत नहीं आएगी, मौत तो बचपन में भी आ रही है। ये मत समझो हमें बचपन में मौत नहीं आएगी, मौत तो माँ के पेट में भी आ रही है। आज हम ज़मीन के ऊपर, कल ज़मीन के नीचे होंगे। आज हम अहम हैं, कल किसी का वहम होगा। आज हमारा वहम है, हम बड़े अहम हैं, मगर हमारे जैसे करोड़ों कब्रों में पड़े जो गए हैं उनसे कभी कोई वापस नहीं आया। हाँ बिमा गफ़रा ली रब्बी वजालनी मिनल मुकरमीन। वो कहते हैं अल्लाह हमें इजाज़त दे दे, हम बताएं। अल्लाह ने हमें जन्नत दे दिए, हमेशा का सुकून दे दिया, खालिदीन फीहा अबदा, मगर वो नहीं आ सकते, वहाँ जाते हैं। 28 साल हो गए मेरे वालिद को गए, आज तक नहीं आया। आज मैं तुम्हें भी कह रहा हूँ, ये काना 9 में धूप सड़ी वाले कब्रस्तान में मेरे वालिद की कब्र, मेरी जनाब नानी की कब्र, नानी की कब्र, दादे की कब्र, ताए की कब्र, खालू की कब्र, भाइयों की कब्र और आंटियों की कब्रें, खानदान मैंने अपने हाथों से दफन कर लिया, आज तक नहीं आया। हम नहीं जाना है, ये दुनिया का बाजार छोड़ना पड़ेगा, ये चुंगी का बाजार छोड़ना पड़ेगा, ये माँ रोड की रौनक छोड़नी पड़ेगी। इस दुनिया से बड़े बड़े सिकंदर आए, खाली उजड़ गए वो बाग जिनके हजारों माली थे। सिकंदर गए जो दुनिया से तो दोनों हाथ खाली थे। हाँ कितने ये पुलिस वाले आते हैं, अपना अपना वक्त गुजार के थाने से चले जाते, थाना वही रह जाता है। पाकिस्तान में ये सबसे बड़ा थाना लाहौर का ये काना थाना और शदरा थाना है, और ये हिंदुस्तान के वक्त का काना थाना जिसके साथ 84 गांव लगते। आज मैं सवाल करता हूँ, इसमें आने वाले कितने SHO कब्रों में जा चुके, थाना वहीं का वही निज़ाम चल रहा है। लोग कहते थे मैं चले गया, निज़ाम नहीं चलेगा, दुकान नहीं चलेगी, बाजार नहीं चलेगा, बरादरी तुम्हें छित्तर मारेगी, तुम्हें कोई पानी नहीं पूछेगा, खाना नहीं पूछेगा। आज उनकी कब्रों के निशान मिट गए। मेरे ये भाइयों, ये निज़ाम चल रहा है, ये एक दिन ख़त्म होना है।
आज लाहौरी वादा कर लो कभी किसी के साथ मत करना, अकड़ मकड़ में मत आना कि मेरे दाएं बाएं ना कोई बैठे, मेरे बराबर ना बैठे। मौलवी और पीर क्या हैं, ये मौलवी और पीर भी रगड़े जाने हैं। ये कहते हैं मेरी गाड़ी को हाथ ना लगाओ, मेरे पास ना आओ, मेरे बराबर तुम बैठ नहीं सकते। हाँ अल्लाह कहता है बस जरा मौत का जाम पिलाने दे मुझे, कुल्लो नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, यही नौकर को कहूँगा। डाल इसकी कब्र पे मट्टी, मिनहा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम व मिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। अल्लाह कहता है जब मट्टी डालेंगे ना, मैं नौकर को कहूँगा 2 मट्टी की बुक और डाल, अभी 2 और हाथ भर के डालेगा। अल्लाह कहेगा किधर गई तेरी अकड़, तू तो बंदे को बराबर बैठ के खाना नहीं खाने देता। नबियों के सरदार जमीन पे खड़े तो कमली वाले ने फरमाया आईना बिलाल, मेरा बिलाल किते लब्बई का या सैयदी या रसूल अल्लाह, सोने मैं हाजिर हूं। फरमाया बिलाल अज पीछे रह गया, इन्ना फतहना लका फतहुम मुबीना, आज मक्का पता गया। कमली वाले मैं सोचा बड़े बड़े चौधरी मुसलमान हो गए ते बिलाल नू अज किन्ने याद रखना है। मेरे आका फरमांदे ने बिलाल अज छत काबे दी होएगी, तलियां मेरे बिलाल दियां होणगियां। बताएं इतना मजमा है, हजूर काबे की छत पे बिलाल को खड़ा किया और दुनिया को बताया, दुनिया को नबी उनसा जहां में नहीं आया ना आएगा, उम्मती तुझसा जमाने में नहीं आया ना आएगा। हजरत बिलाल हबशी काबे दी छत ते खड़े ते जुमला क्या सारी दुनिया वेखदी पई ए, चन शहर मदीने चढ़िया। तुसी सारे कहना चन शहर मदीने चढ़िया, आन गुआंढ वेखो ड़ा मुनकर रसूल चुप रवे, बाकी सारे पढ़ में वेखने ते मुनकर किने। सारी दुनिया वेखदी पई ए, चन शहर मदीने चढ़िया। जरा मां दे दुध दी ताकत ना बोलो, सारी दुनिया वेखदी पई ए, चन शहर मदीने। अल्लाह जड़ा मदीने दा लफज रवे, मक्का मदीना मक्का, सानू दोज़ख साड़ नहीं सकदी। असा कलमा नबी दा पढ़िया, पढ़ो असा कलमा नबी बन कमली वाले दा यार मियाँ, गल पा कलमे दा हार मियाँ, इनू दम दम नाल पुकार मियाँ, ए नाम नबी नाल जुड़िया। सारी दुनिया वेखदी पई ए, चन शहर मदीने। ओ जरा मदीना मदीना कर दो, गली च पता लगे मदीने दे आशिक बैठे। सारी दुनिया वेखदी पई ए, चन शहर मदीने। ए पिछला मल्ला नहीं बोलिया, सारे बोलो है, सारे बोलो, सारे बोलो मेरे चंद। तुहाडा की नाम सी, की नाम सी मेरे यार दा? मेरे भाई इज्जत माब यासर साहब, नासर ते यासर, यासीन, यासीन मेरा यार। सारे पढ़ना पुत्रो, इन्ना मजमा यार। पानी वाले एक मिनट बैठ नहीं जाता, छोड़ दे पानी, जो मैं मरन लगू ना उदो पानी पीवा के रहते रहते अजे कोई नहीं मेरा चन बैठ जा। जरा लोगों ध्यान फिर पासे होंदा, नहीं तो मैं बह जाना 2 मिनट तू प्याला बह जो। 2 मिनट आप तकरीर खत्म करनी है, फिर पानी पियाना है। वो कोई पकाया भी है, फिर पानी रहन दे, अजे लोगों को पानी ने रजाई आना है। वो माल पकाया वो खान दे। मेरा यार ब्लैक सूट मेरा चन, अल्लाह तेरी उम्र च बरकत पाए, तेरी बेगम सारी उम्र तेनू बिस्मिल्ला वेलकम टू बैक होम कह के बुलाए। हाय हुण हाय निकली हुआ ये तरसे पै ने लोकी है। अगलियां तुहानू करदियां ने जी, अगलियां आउंदियां आंदियां मैं मर जाए, आटा भी मुक्का, घ्यो भी मुक्का, दाला भी मुक्के, चीनी भी मुक्की। वो आंदा लै फिर मैं भी मुक्का ही। सच्ची गल कर, अगलियां आउंदियां आंदियां ने सब कोई मुक्का।
नहीं भैणा आउंदियां नहीं कहीदा, आउंदियां कहीदा बिस्मिल्ला वेलकम टू बैक होम, ते चेहरे वाल मुस्करा के वेखीदा। अर्श वाला आंदा जेड़ी बीवी अपने खामंद वाल मुस्करा के वेखे, मैं जन्नत दे 8 बूहे उहदे लई खोल देना। एक ना किड्डी सोहनी गल है, सीधा होके बैठो पुत्र ध्यान करो, कितना मजमा बैठा है और मेरा दिल खुश हो गया है कि तुसीं गल सुनदे जे। कसम थके तो नहीं जे ना? हाँ कसमें अज लड्डू फुटते पे ने। हुण पढ़ना मिल के ना जी, मिल के पढ़ना प्यार ना सरूर आ जावे। सानू दोज़ख साड़ नहीं सकदी अस कलमन बे। सारे पढ़ोगे सरूर है। कारी सैफुल्ला साहब थक गए ने, मेरा यार भी पढ़े, सारे पढ़ो। सानू दोज़ख साड़ नहीं सकदी अस कलमन बे। बन कमली वाले दा यार मियाँ, गल पा कलमे दा हार मियाँ। इनो दम दम नाल पुकार मियाँ, ए नाम नबी नाल जुड़िया। सारी दुनिया वेख दे पईए चन शहर मदीने। सानू दोज़ख साड़ नहीं सकदी अस कलमन बेदा पढ़िया। बन कमली वाले दा यार मियाँ, गल पा कलमे दा हार मियाँ। इनू दम दम नाल पुकार मियाँ, ए नाम नबी नाल जुड़िया। सारी दुनिया वेख दे पईए चन शहर। साडा मुर्शिद सोना अरबी है, साडा मुर्शिद सोना। लफ्ज़ अरबी इन्ना उच्ची कहो ठंड पै जे। साडा मुर्शिद सोना, हजे मज़ा नहीं इन्ना पढ़ो। साडा मुर्शिद सोना ओदे जा ना कोई दर्दिए। सारी दुनिया मुर्शिद फड़ दिए, असा मुर्शिद चुन के फड़िया। सारी दुनिया वेख दे पईए चन शहर मदी। अच्छा भी जिन्हें कदी सुभान अल्लाह नहीं ना कई जिंदगी च, मैं एक शेर पढ़ना है, 28 साल का तजर्बा है, यकीन है होंटा ते एक नाम आना है। तुसी बच्चे वार देने ने उच्ची सुभान अल्लाह ते कहना ही कहना है। उस नाम ना तुहानू प्यार ही बड़ा है। दो जरा हुण जरा दिल ते हथ रख के सुनो, ते फिर तुसी एडे जज्बे नाल सुभान अल्लाह कहनी। ऐ सारी गली च मकान 2-2 3-3 मंजिलां ने, ते इन्हां हिल जाना भी बल्ले बई, मौलवी ने वट कढ़ा दिते ने अज। तवज्जो तवज्जो सारे पढ़ना जरा सरूर आ जाए। मैनू अपने भराए भुल गए ने, मैनू अपने भराए भुल गए ने, मैनू अपने भराए भुल गए ने। लखां दे तेरे नू रुल गए ने, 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 लखां दे तेरे नू रुल गए ने। बूए जनता वाले खुल गए ने, बूए जनता वाले खुल गए ने, बूए जनता वाले खुल गए ने, बूए जनता वाले खुल गए ने। जद नाम मुहम्मद पढ़िया। हाय हाय मैं क्या सी ना कि इत्थे सुभान अल्लाह गली गूंज जानी है। ते अज वेख लो महफल हो रही है हजूर दे नौकरां दी। अर्ज करना चाह रहा मिल के प्यार ना, जेड़े दिल विच रख दे ने अरमान मदीने दे, जेड़े दिल विच रख दे ने अरमान मदीने दे। बन जांदे कदे न कदे मेहमान मदीने दे। सुने आए मदीने ते जदों दूर नजर पैंदे, वेखे आए काबे ते जदों पहली नजर पैंदी। जी करदा हो जाए कुर्बान मदीने तो। जी माशाल्लाह
میں عمر کہندا اج دل خوش کر دیتا چن تیرا تے خوش ہونا ہی ہے لاکھ والا مولوی تو 20,000 جی سد لیا میرا یار مینوں آندا میں غریب ہاں پتر تو غریب نہیں تو پوری گلی چ امیر ہاں کیوں تو مدینے والے دی محفل کرائی ہے تے قاری محمد عمران صاحب مینوں کہن لگے بچہ اینوں ٹائم دے دو میں کہا یار اینوں ٹائم دی او دینا ہے جدوں آپاں ڈبل جلسہ نہ کریے تاکہ اس بچے دے دل چ محبت بوے تے مصطفیٰ ساڈے نال راضی ہو جاوے کیوں بھائی آ سارے میرے چن مکھن ملائی توجہ کی آندے نے وہ بھی میں بڑا سناتا کہ توجہ میرے وال مل کے پڑھنا پیار نظرہ سنور آ جاوے ٹھنڈ پیوے جدو میں شعر پڑھاں گا اچھا سبحان اللہ کہنا ہے جتے کل نبیاں نے نا کرنی میرے پیر نے اوتھے ہاں کرنی میرے آقا نے اوتھے ہاں کرنی چک چک اڈیاں لوکی ویکھن کیڑا شان والا امام آیا بسم اللہ پڑھ کے میرے مرشد نے چنڈا حمد والا اٹھا لینا ہائے ہائے صدقے جائیے میں ترجمہ کرا خودن کملی والے محبوب نے کہنا ہی اگو آواز آنی ہے ماننتا تسی کونو میرے آقا نے کہنا آنا محمد میں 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 محمد آمنا دا جایا جلدی کھول دروازہ میں سارا سامان پارک لاہور نال لے آیا باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے پھول رحمت کے گریں گے ہم اٹھاتے جائیں گے اور اتھے جملہ کمانگے کنا سونا سونے سونے نو بنایا سونے آندے مان ٹوٹ گئے ایتھے منڈے کریم لاؤندے نے 2-3 مہینے منہ امریکن ہوندا تاؤن پیر افریکن ہوندے کئی منڈے تاؤن کڑیاں جین من ویکھو الٹی آ جاوے یہ فلٹر لاؤندے نے سنیپ دا انج لگدا جویں چونگی تے سارا حسنان وجا ہے صحیح گل فلٹر لاؤندے نے اللہ نا پترو میاں محمد بھائی فرماندے نے سونی صورت دا عاشق ہونا تے کدی وڈیائی اس سونے دا عاشق ہو جاؤ او جس شکل بنائی اسی اللہ نو سجدے کریا کرو اس پھر پڑھیا ڈوگر کہندا پھر پڑھ دے میں پڑھ دینا میرا یار ڈوگراں دا کرانا بھی سونی صورت دا عاشق ہونا تے کدی وڈیائی اس سونے دا عاشق ہو جا وہ جس شکل بنائی اللہ اچھا اللہ برکت کتنا مجمع ہے بڑا وڈا جملہ ایمان تازہ ہوئے میرے کملی والے نبی نو ماننے والوں مشرق جو میرے محمد دا نام مغرب جو میرے محمد دا نام شمال جو میرے محمد دا نام جنوب جو میرے محمد دا نام ہندے جو میرے محمد دا نام چردے جو میرے محمد دا نام دکھن جو میرے محمد دا نام پربت جو میرے محمد دا نام ظاہر جو میرے محمد دا نام باطل جو میرے محمد دا نام لو جو میرے محمد دا نام قلب جو میرے محمد دا نام علم جو میرے محمد دا نام
علم چ میرے محمد دا نام اولا چ میرے محمد دا نام اربا چ میرے محمد دا نام اجمل چ میرے محمد دا نام حسن چ میرے محمد دا نام احسن چ میرے محمد دا نام شان چ میرے محمد دا نام صادق چ میرے محمد دا نام امین چ میرے محمد دا نام خلق چ میرے محمد دا نام خلاق چ میرے محمد دا نام رؤوف چ میرے محمد دا نام رحیم چ میرے محمد دا نام شان چ میرے محمد دا نام آن چ میرے محمد دا نام رفت چ میرے محمد دا نام بلندی چ میرے محمد دا نام جرت چ میرے محمد دا نام جہاد چ میرے محمد دا نام غزوہ چ میرے محمد دا نام بہادری چ میرے محمد دا نام شرافت چ میرے محمد دا نام امانت چ میرے محمد دا نام ریاضت چ میرے محمد دا نام زہد چ میرے محمد دا نام تقوی چ میرے محمد دا نام طہارت چ میرے محمد دا نام عرش تے میرے محمد دا نام فرش تے میرے محمد دا نام جنت چ میرے محمد دا نام لو چ میرے محمد دا نام محفوظ تے میرے محمد دا نام کلمے چ میرے محمد دا نام تریت چ میرے محمد دا نام زبور چ میرے محمد دا نام انجیل چ میرے محمد دا نام قرآن چ میرے محمد دا نام حدیث چ میرے محمد دا نام بخاری چ میرے محمد دا نام مسلم چ میرے محمد دا نام موتا چ میرے محمد دا نام ماجہ چ میرے محمد دا نام ترمذی چ میرے محمد دا نام نسائی چ میرے محمد دا نام مشکات چ میرے محمد دا نام حدیثہ چ میرے محمد دا نام تفسیرہ چ میرے محمد دا نام تقریرہ چ میرے محمد دا نام تحقیقہ چ میرے محمد دا نام شانہ چ میرے محمد دا نام حسب چ میرے محمد دا نام نسب چ میرے محمد دا نام بچپن چ میرے محمد دا نام لڑکپن چ میرے محمد دا نام جوانی چ میرے محمد دا نام بڑھاپے چ میرے محمد دا نام مالا چ میرے محمد دا نام اولا چ میرے محمد دا نام فجر چ میرے محمد دا نام ظہر چ میرے محمد دا نام عصر چ میرے محمد دا نام مغرب چ میرے محمد دا نام عشاء چ میرے محمد دا نام تہجد چ میرے محمد دا نام شراق چ میرے محمد دا نام چاشت چ میرے محمد دا نام جمعے چ میرے محمد دا نام عید چ میرے محمد دا نام جنازے چ میرے محمد دا نام دعوت چ میرے محمد دا نام دعا چ میرے محمد دا نام کلمے چ میرے محمد دا نام کلمے چ میرے محمد دا نام اوسر تے میرے محمد دا نام شفاعت چ میرے محمد دا نام شان چ میرے محمد دا نام آن چ میرے محمد دا نام رفت چ میرے محمد دا نام مسجد چ میرے محمد دا نام منبر تے میرے محمد دا نام مسجد چ میرے محمد دا نام منبر تے میرے محمد دا نام مدینے چ میرے محمد دا نام مکے چ میرے محمد دا نام عدل چ میرے محمد دا نام عقل چ میرے محمد دا نام فہم چ میرے محمد دا نام شعور چ میرے محمد دا نام دنائی چ میرے محمد دا نام بڑائی چ میرے محمد دا نام مسجد چ میرے محمد دا نام دنیا چ میرے محمد دا نام معراج چ میرے محمد دا نام اقصی چ میرے محمد دا نام منبر تے میرے محمد دا نام ملک چ میرے محمد دا نام فلک تے میرے محمد دا نام دنیا چ میرے محمد دا نام ملکاں چ میرے محمد دا نام صوبیاں چ میرے محمد دا نام ڈویژن چ میرے محمد دا نام ضلعاں چ میرے محمد دا نام ضلع چ میرے محمد دا نام ٹاؤناں چ میرے محمد دا نام یوسی چ میرے محمد دا نام دیہاتاں چ میرے محمد دا نام شہراں چ میرے محمد دا نام اسمبلی چ میرے محمد دا نام سینٹ چ میرے محمد دا نام آئین چ میرے محمد دا نام دستور چ میرے محمد دا نام منشور چ میرے محمد دا نام میں مقدی گل مکا دیواں او تھا تھا نہیں جتے میرے محمد دا نام نہیں سب کہہ دیں صلی اللہ اونچی بولو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب بولو صلی اللہ یار اونچی بولو صلی اللہ اللہ آپ کی عمر میں برکت فرمائے صحت علی زندگی دے وے جنہیں دوست احباب آئے عاشقان رسول آئے نہیں آؤ عزیزان من حضرت امام علی مقام دے نانا جان دا کلمہ پڑھنے والو میرے مدنی کریم آقا دا کلمہ پڑھنے والو مبر صادق نبی المحبت دا اظہار لے کے بیٹھنے والو میں جملہ کیا کرنا میں زلفانے چھلے چھلے ساری دنیا
मदनी तो थले थले वदुहा मुख माशाअल्लाह माशाअल्लाह की ना एदा उस्मान किड्डा सोहना चन्न है अल्लाह कहंदा एडा तेज बंदा ते मैडम दा मशीर होना चाहिए सच्ची गल कर रहे अल्लाह बड़ा बच्चा तेज अल्लाह दी उम्र च बरकत पाए सेहत वाली जिंदगी दे कहो आमीन कहो वदुहा मुखड़ा मुल्लैल ज़ुल्फ़ मां जागदा कजला पाया है उन्नू वेख के हर कोई कहंदा है उन्नू वेख के हर कोई कहंदा है वाह रब ने यार सजाया है मेरे नबी दी शान है और मैं जुमला कहना है मैं हज ते जा रहा हूँ मैं रोज़ा रसूल ते खलो के पढ़ना होना है जाली वाल मुँह माया एक सोना तू लगदा दूजा पैर भी तू माया साडा पहला भी सोना हजूर साडा दूजा भी सोना हजूर है और जिन्ना मजमा बैठा है सारे पढ़ो मेरे नबी दे नौकर बैठे जे हजूर दे चौकीदार बैठे जे मुस्तफ़ा दे नौकर बैठे मेरे दोस्तों मेरे बुजुर्गों मुस्तफ़ा ना सच्चा प्यार पालो कुरान कहना वदुहा मल्लैले ज़ा सजा मां वद्दाका रब्बुका व मां कला वलल आखिरतु खैरुन लक मिनल ऊला वलसौफ युतीका रब्बुका फतरदा अलम यजिदका यतीमन फआवा है जुमला क्या करना है बड़े प्यार नाल हजूर दी शान दे अंदर मैं सदके जावां उस नबी दी शान दे क्या कहनी मैं दुनिया दे ते मुस्तफा दी शान दे बारे क्या करना है दसां कि मैं मुस्तफा दी किड्डी उच्ची शान है किड्डी उच्ची शान है आप दी तारीफ विच सारा कुरान है आप दी तारीफ विच सारा कुरान है काडी के तू एक जेड़ा मर्ज़ से पारा कसम खुदा दी सानू सब नालों प्यारा